सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की अगर मैं बात करूं तो आजकल उनका एक ही हदफ है। वो हदफ क्या है जी? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट, उनकी हुकूमत और इससे भी बढ़कर वज़ीर आज़म पाकिस्तान। पीपल्स पार्टी भी एहतसाब की हम कह सकते हैं कि भट्टी से गुजर रही है और जवाब में जरदारी हो या बिलावल खामोशी से इसका मुकाबला कर रहे हैं। और जरदारी साहब तो आपको पता है पहले ही कह चुके हैं कि जेल उनका दूसरा घर है। मतलब जरदारी साहब को अपने ऊपर कायम मुकदमात की कोई फिक्र नहीं, कोई परवाह नहीं है। इसीलिए हमने देखा कि पीपल्स पार्टी अपने खिलाफ मुकदमात को सियासी तो कहती है, लेकिन इन मुकदमात को लेकर वो किसी मखसूस इदारे को टारगेट नहीं कर रही। जरदारी साहब ने पहल तो हमने देखा कि नैब को लेकर जारहाना इनिंग्स खेली, लेकिन फिर मुफाहमत के बादशाह ने अपनी पहले वाली पॉलिसी को ज्यादा मौसर पाया और हम कह सकते हैं कि यही वजह है कि तब से अब तक पीपल्स पार्टी खामोशी के साथ एहतसाब का सामना कर रही है। यानी पीपल्स पार्टी का हदफ इस वक्त सिर्फ और सिर्फ वज़ीर आज़म पाकिस्तान की ज़ात है और इस पर बिलावल की जानिब से भरपूर तीर अंदाजी भी की जा रही है। उनके लफ्ज़ों के तीर का महवर सिर्फ और सिर्फ इस्लामाबाद, जबकि दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून है और मुस्लिम लीग नून को सबसे बड़ा मसला जो दरपेश है वो उनका इक़्तिदार में ना होना। मुस्लिम लीग नून इक़्तिदार के बगैर आप समझ लें कि ऐसी है जैसे मछली पानी के बगैर हो, कि उसके बगैर इनका गुजारा मुमकिन ही नहीं रहता। जब नवाज शरीफ नाअहल हुए तो उसके बाद हमने देखा कि नवाज शरीफ इदारों पर चढ़ दौड़े और उनको ये लगने लगा कि उनकी नाअहली के पीछे शायद इदारों का हाथ है। उन्होंने अपने जुर्म पर निदामत तो दूर, ये सोचना भी गवारा नहीं किया कि उनकी नाअहली का जिम्मेदार कोई और नहीं बल्कि मियाँ साहब खुद हैं। उन्होंने अपने पाँव पर कुल्हाड़ा खुद मारा है, खुद अपने पाँव पर कुल्हाड़ा मारा, जिसकी वजह से वो आज सियासत से ही नहीं बल्कि मुल्क से भी आउट हो गए हैं। मियाँ साहब को जब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से याद करें नाअहली का सर्टिफिकेट मिला था, उसके बाद उनकी अक्ल पर हम बाकायदा कह सकते हैं कि पर्दे पड़ना शुरू हो गए। वो बेवजह बेमकसद इदारों को आड़े हाथों लेने लगे। मतलब उनकी तकरीरों का मरकज सिर्फ और सिर्फ क्या होता था? खलाई मखलूक होता था और खुद को और अवाम को ये कहकर मुतमईन करते थे कि आपके वोट पर डाका डाला गया। भला आपके वोटों से मुंतखब वज़ीर आज़म को 5 जजेस कैसे बाहर कर सकते हैं? गर्ज के उन्होंने इदारों के खिलाफ तमाम हदों को पार कर दिया और उसके बाद एकदम खामोशी छा गई। इदारों के खिलाफ जो जहर उगलती ज़बानें हैं उनको ताला लग गया। मियाँ साहब भी लंदन सुधार गए और मरियम का ट्विटर हैंडल जो इदारों के खिलाफ हैंडल नहीं हो रहा था वो भी काबू में आ गया और इदारों के खिलाफ ट्वीट्स आने का सिलसिला रुक गया, थम गया। अब अंदरूनी ज़राए क्या बताते हैं कि नवाज शरीफ मरियम को भी लंदन में देखना चाहते थे अपने साथ, लेकिन हुकूमत रुकावट बन गई। हुकूमत का मानना था कि नवाज शरीफ एक इश्तिहारी और मुल्क के मुजरिम हैं, वो वापस नहीं आए, तो ऐसे में अगर मरियम को लंदन भेजा गया तो अवाम में यकीनी तौर पर एनआरओ का तासुर जाएगा। और वज़ीर आज़म समेत विफाकी बुज़रा कहते रहे कि नवाज शरीफ एनआरओ मांग रहे हैं, लेकिन हम उनको किसी सूरत किसी किस्म की कोई रियायत नहीं देंगे। हुकूमत की सोच ये थी कि नवाज शरीफ मफरूर है और ऐसे में मरियम को भेजकर हुकूमत अपनी पोजीशन ख़राब नहीं कर सकती। फिर क्या था? नवाज शरीफ का वोट को इज्जत दो का नारा एक बार फिर से जाग उठा और मरियम का ट्विटर हैंडल फिर से आउट ऑफ कंट्रोल होने लगा। मुस्लिम लीग नून को अब की बार ये लगा कि अब इदारों से टकराव करके ही अपना मुफाद हासिल किया जा सकता है। सो ऐसे में कौमी सलामती के इदारों पर ना रुकने वाली लफ्जी गोलाबारी शुरू हो गई और इस बार तो मुस्लिम लीग नून क्रीज से निकल कर खेल रही है, ये जाने बगैर कि क्रीज से बाहर निकलने की सूरत में क्या होता है, स्टंप आउट भी हो सकती है। और ये क्रीज वो रेड लाइन है जिसको मुस्लिम लीग नून ऑलरेडी पार कर चुकी है। अब यही वजह है कि पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून के रियासत मुखालिफ बयानिए पर साथ चलने को तैयार नहीं है। माजी में भी मुस्लिम लीग नून का आप समझ लें कि वतीरा रहा है कि वो जिस थाली में खाती है उसी में छेद कर देती है। नवाज शरीफ ने जरदारी साहब को कई अहम मौक़ों पर तन्हा छोड़कर, आपको याद होगा, अपना मुफाद हासिल किया। एस्टैब्लिशमेंट के पीछे छुपकर जरदारी साहब की सियासत को ख़त्म करने की हर मुमकिन कोशिश भी की और यही वजह है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून साथ होकर भी एक नहीं है। दोनों बड़ी जमातें जलसों में तो एक साथ नजर आती हैं, लेकिन इनके बयानिए
ایک نہیں ہیں, ایک دوسرے سے بالکل الگ اور جدا ہیں. ہر ایک کا انداز الگ الگ ہے اور راہیں بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ جدا جدا ہے. بلاول کا مسلم لیگ نون کے حوالے سے جو سٹانس ہے وہ میں آپ کو ایک ذرا شعر پڑھ کے سناؤں گی, اس میں بیان ہو جائے گا. خوب پردہ ہے کہ چلمن سے لگے بیٹھے ہیں, صاف چھپتے بھی نہیں سامنے آتے بھی نہیں. بلاول مسلم لیگ نون کے ساتھ ہیں لیکن وہ اس پر بھروسہ نہیں کر سکتے. عجیب سچویشن ہے نا, ساتھ ہیں لیکن اعتبار کے قابل نہیں سمجھتے, کیونکہ جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ مسلم لیگ نون نے پیپلز پارٹی کو ماضی میں بہت زخم دیے ہیں اور زخم آسانی سے بھولتے نہیں ہیں. اور دوسرا یہ نون لیگ کا بیانیہ ہے, پیپلز پارٹی یا کوئی بھی مٹی کیا اس بیانیے کو افورڈ کر سکتی؟ کر ہی نہیں سکتی افورڈ. اس لیے بلاول گلگت بلتستان میں الگ سے انتخابی مہم چلا رہے ہیں اور مریم علیحدہ سے. دونوں ایک دوسرے کے خلاف تو نہیں بول رہے لیکن دونوں کا جو ٹارگٹ ہے نا وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب. ذرا کلپ دیکھیے. اچھا دیکھا آپ نے کہ بلاول عمران خان کو خوب للکار رہے ہیں. انہوں نے اپنے روایتی انداز میں عمران خان پر خوب تنقیدی نشتر چلائے ہیں. یعنی انہوں نے وزیر اعظم کو گلگت بلتستان کے لیے کوئی منصوبہ نہ دینے کی وجہ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ خوب آڑے ہاتھوں لیا, جبکہ مسلم لیگ نون جس نے 5 سال اقتدار کے مزے لیے اور گلگت بلتستان کے لیے کچھ بھی نہیں کیا, اور جب انتخابات نزدیک آ گئے تو ان کو گلگت بلتستان کا باقاعدہ غم کھانے لگا. لیکن بلاول نے مسکے اس پوائنٹ سکورنگ پر کچھ نہیں کہا. شاید انہوں نے مریم نواز سے وہ جو لیا گیا وعدہ تھا, آپ کو یاد ہوگا, اس کا پاس رکھا ہوگا. یہ ذرا کلپ دیکھیے. سنا آپ نے, مریم نواز کی بات میں باقاعدہ ترلے نظر آ رہے ہیں, یعنی منت سماجت جھلکتی نظر آ رہی ہے. وہ عمران خان کو تنقید کا نشانہ بنا کر یہ دکھانا چاہ رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون آپس میں نہیں لڑیں گے بلکہ دونوں جماعتیں وزیر اعظم کو گھر بھیج کر ہی دم لیں گی. بلاول نے گلگت بلتستان کی انتخابی مہم میں اس وجہ سے مریم نواز کو کچھ بھی نہیں کہا اور نہ ہی انہوں نے نواز شریف کو حد پہ تنقید بنایا. وہ صرف اور صرف وزیر اعظم پر گرجے اور برسے. سوچئے کیوں. بلاول اور مریم گلگت بلتستان میں انتخابی مہم چلا رہے ہیں, وہ ماضی سے بالکل مختلف ہے. آپ کو یاد ہوگا ماضی میں نون لیگ کا جلسہ پیپلز پارٹی پر اور پیپلز پارٹی کا جلسہ نون لیگ پر تنقید کے بغیر تو مکمل ہی نہیں ہوتا تھا. لیکن اب گلگت بلتستان میں ایسا نہیں ہے. تنقید کیسے کریں؟ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر ایک دوسرے کے ساتھ چلنے کے عہد و پیمان جو ہو چکے ہیں. لیکن سچ کیا ہے؟ سچ یہ بھی ہے دونوں جماعتیں اندر ہی اندر ایک دوسرے سے بالکل خوش نہیں ہیں اور دونوں جماعتوں کا مقصد اقتدار کا حصول ہے, چاہے اقتدار وفاق کا ہو یا پھر گلگت بلتستان کا. ایک اور کلپ ہے مریم کا, ذرا دیکھیے گا. جی تو سنا آپ نے, مریم نواز آج گلگت بلتستان میں اپنی انتخابی مہم چلا رہی تھیں. بلاول کی طرح سولو فلائٹ پر تھیں اور وہ بھی بلاول کی طرح عمران خان اور ہمیشہ کی طرح اداروں کو ٹارگٹ کر رہی تھیں. لیکن انہوں نے بھی پیپلز پارٹی کے خلاف آپ نے دیکھا ہوگا, سنا ہوگا کہ زبان نہیں کھولی. اب مجھے کنفیوژن ہے ناظرین. ایک طرف مریم صاحبہ بلاول کے ساتھ چلنے کی قسمیں کھاتی ہیں لیکن گلگت بلتستان میں یہی لوگ راہیں جدا کر لیتے ہیں, تو پھر اس کا مطلب کہ پی ڈی ایم کا اتحاد کیا صرف رسمی سا رہ گیا؟ اس اتحاد کے غبارے سے جو ہوا نکلی وہ مسلم لیگ نون کا ریاست مخالف بیانیہ ہے جس کی پیپلز پارٹی اندر ہی اندر شدید مخالفت کر رہی ہے. اگر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ایک ہوتی تو ذرا سوچیں, گلگت بلتستان میں بھی ان کا اتحاد ہوتا, یہ اکٹھے کیمپین چلاتے اور گلگت بلتستان کے انتخابات میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ بھی کرتے. لیکن ایسا ہوا نہیں. ہاں, دونوں بہن بھائیوں نے ایک دوسرے کے خلاف بات ضرور نہیں کی لیکن دونوں نے عمران خان کو تنقید کا نشانہ ضرور بنایا. کیا بلاول اور مریم کا مقابلہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ صرف عمران خان سے ہے؟ بلاول کی جماعت تو اداروں سے ٹکراؤ نہیں چاہتی ہے لیکن نون لیگ تو بار بار یہ کہتی ہے, بلکہ کھلے سر عام کہتی ہے کہ ان کا مقابلہ عمران خان سے نہیں ہے بلکہ اسے لانے والوں سے ہے. لیکن اب جانے کیا ہوا کہ اب نون لیگ ہاتھ دھو کر عمران خان کے پیچھے پڑ گئی. جب آپ کا مقابلہ عمران خان سے نہیں ہے تو پھر عمران خان پر تنقید تو بنتی ہی نہیں ہے. اب لگتا ہے صرف عمران خان ان کے اعصاب پر باقاعدہ سوار ہو چکے ہیں, بلکہ آج کل تو بہت زیادہ ہی سوار ہے. خان صاحب کا کلپ ہوگا, ذرا ٹیم چلائیے گا. اچھا جی, مریم صاحبہ نے آج بھی عمران خان صاحب کے اس بیان کا حوالہ دیا تھا اور اپنے ہر جلسے میں وہ عمران خان کی اسی تقریر کا حوالہ دے رہی ہیں جو بھی آپ نے ٹی وی اسکرین پر دیکھی. کیا کہتی ہیں مریم کہتی ہیں کہ عمران خان اپنا ہاتھ منہ پر پھیر کر کہتا ہے کہ وہ کسی کو چھوڑے گا نہیں. اب اصل دکھ جو ناظرین مریم صاحبہ کو ہے نا وہ یہی تو ہے کہ اب مکہ کی سیاست ختم ہو چکی ہے. اب احتساب کے پنچھی آزاد فضاؤں میں سانس لے رہے ہیں اور اوپر سے وزیر اعظم نے اعلان بھی کیا
کہ اب ہر VIP شخصیت کے ساتھ عام قیدی والا سلوک ہوگا، جس کی ایک مثال ہم نے حالیہ دنوں میں بھی دیکھی جب حمزہ اور شہباز شریف بختر بند گاڑیوں میں احتساب عدالت تشریف لائے تھے، کیونکہ عمران خان کے مخالفین بھی جانتے ہیں کہ خان صاحب جو کہتے ہیں وہ کر کے دکھاتے ہیں، اس لیے خوف زدہ ہیں کہ ان کو لینے کے دینے نہ پڑ جائیں، اور اداروں کے خلاف زہر اگلنے کے باوجود نہ ادارے پریشر میں آئے، دباؤ میں آئے، اور نہ ہی عمران خان، اس لیے مریم صاحبہ اور بھی کھل کر کھیل رہی ہیں، اب آر یا پار والی صورتحال بنانا چاہ رہی ہیں یہ، اور یہی وجہ ہے کہ بلاول اور مریم کا جو ہدف ہے وہ صرف اور صرف وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب ہیں۔ اب شاید دونوں جماعتیں الگ الگ اقتدار لینا چاہتی ہیں تاکہ ایک دوسرے کی باریاں لگی رہیں اور کسی تیسرے کو موقع نہ ملے آنے کا جو ان کا احتساب کر سکے، یعنی پیپلز پارٹی والے نون لیگ کو ہاتھ نہیں ڈالیں گے اور نون لیگ والے بدلے میں پیپلز پارٹی کو کچھ نہیں کہیں گے، اور چلتا رہے گا ان کا سارا سسٹم۔ عمران خان اسی نظریے کے آگے باندھ کر کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ جو دونوں جماعتیں ہیں ناظرین، یہ صرف اپنا اپنا فائدہ، اپنا اپنا مفاد دیکھ رہی، جیسے کہ انہوں نے ماضی میں دیکھا۔ اب ایسا لگ رہا ہے کہ کل کے حلیف آج کے حریف بن گئے۔ اب گلگت بلتستان میں دونوں جماعتوں کی جانب سے اب تک سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا نہ ہونا بظاہر اس بات کا ثبوت ہے، لیکن عوام کے دکھاوے کے لیے فی الحال مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی دکھاوے کے لیے ساتھ ہیں، لیکن اندر ہی اندر دونوں ایک دوسرے سے، میں آپ کو بار بار بتا رہی ہوں، ایک دوسرے سے ناراض ہیں، خائف ہیں، خوش نہیں ہیں، اور مفاد نکلنے کی دیر ہے۔ ان دونوں جماعتوں کے درمیان پھر ایسی کشیدگی ہوگی کہ آپ لوگ بھی دیکھیں گے، تعلقات بہت بگڑ بھی سکتے ہیں، جیسے کہ ماضی میں ہوتا رہا ہے۔ مریم نواز کا ایک اور کلپ ہوگا، ٹیم ذرا چلائیے گا۔ ماضی میں مریم نواز کیا کہتی تھی کہ جو ووٹ آپ زرداری کو دو گے وہ عمران کو جائے گا، اور جو ووٹ آپ عمران کو دو گے وہ زرداری کو جائے گا، یعنی ان کا ایجنڈا ایک ہے، یہ ایک ہی چھتری تلے اکٹھے ہیں۔ اس سے بھی بڑھ کر مریم بی بی عمران زرداری بھائی بھائی کے بار بار نعرے لگوایا کرتی تھیں کہ کہیں عوام ان کا پڑھایا ہوا سبق بھول نہ جائیں۔ یاد ہے نا آپ کو مریم صاحبہ؟ اب اتنی پرانی بات بھی نہیں کہ بھول جائیے، 2018 کا ذکر ہے، عوام نے آپ کا پڑھایا سبق یاد کر لیا۔ اب آپ بتائیں کہ آپ کیوں بھول گئی اپنا پڑھایا سبق؟ بھولی نہیں ہے، بلکہ آپ نے تو سبق ہی تبدیل کر دیا۔ اب کہاں گیا وہ عمران زرداری بھائی بھائی کا نعرہ؟ اب عوام پوچھتے ہیں، عوام سوچتے ہیں، عوام پوچھتے ہیں کس کی جگہ اب نواز زرداری بھائی بھائی کی گردان کہاں سے آ گئی؟ اب آپ بتائیں نا عوام کو، اب ایسی کیا ہے تبدیلی آئی کہ اب تو مریم اور بلاول بھی بن گئے بہن بھائی؟ بس کر دیں اب عوام کو بے وقوف بنانا۔ سچ کیا ہے کہ کل آپ کو اپنا فائدہ عمران زرداری بھائی میں نظر آیا تو آپ نے عوام سے نعرہ لگوا دیا اپنے فائدے کے لیے، آج فائدہ کہیں اور نظر آیا تو آپ نے نعرہ بھی بدل لیا اور ساتھ بھی، سمپل سی بات ہے۔ اب آپ کو بھول گیا ہے کہ پیپلز پارٹی بلاول زرداری صاحب آپ کے بارے میں کیا سوچ رکھتے تھے، کیا کہا کرتے تھے، لیکن لوگ نہیں بھولنے والے، عوام نہیں بھولنے والی۔ چلائیے گا ذرا کلپ۔ بلاول زرداری اور آصف علی زرداری نے باتیں ماضی میں کی، لیکن آج ثابت ہو رہا ہے کہ یہ کوئی جذباتی باتیں نہیں تھیں، یا آپ کہہ لیں کہ کوئی سیاسی بیان نہیں تھا، یہ حقیقت تھی جسے پیپلز پارٹی کی قیادت نے پہلے دیکھ لیا تھا، اور آج یہ حقیقت نواز شریف کے بیانیے کی صورت میں سامنے آ گئی ہے، سچ ثابت ہو گئی ہے کہ اپنے مفاد کی خاطر یہ ریاست پر حملے سے بھی باز نہیں آتے۔ اب انہیں یہ لگ رہا ہے کہ ان کی کرپشن کا حساب ہو رہا ہے چونکہ، اور کوئی NRO نہیں ملے گا جو یہ مانگ کے تھک گئے ہیں، اسی لیے انہوں نے اداروں پر حملے کیے اور ریاست کے وقار پر بھی حملہ کیا۔ ایک بار بھی نہیں سوچا کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں، لیکن فائدہ تب بھی نہیں ہوا، اس لیے انہوں نے اب اپنی توپوں کا رخ وزیر اعظم عمران خان کی طرف کر دیا۔ آپ تو کیا کہتے تھے؟ آپ تو کہتے تھے کہ جی آپ کا عمران خان سے مقابلہ ہی نہیں۔ مجھے یہ بات سمجھ نہیں نہ آ رہی کہ جب ایک بندے سے آپ کا مقابلہ ہی نہیں ہے، اس سے آپ کہتے ہیں کہ جی وہ تو ووٹ لے کے وزیر اعظم بنا ہی نہیں، کیا کہتے ہیں آپ اس کو، سلیکٹڈ کہتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں۔ جب آپ کا ایک بندے سے مقابلہ ہی نہیں ہے، پھر اس پر اتنی تنقید کیوں؟ پھر آپ کے ساتھ پہ وہ بندہ سوار کیسے رہتا ہے؟ آپ لوگ تو خود کنفیوز ہیں، آپ کی تو اپنی رائے اور آپ کا جو کال اور فیر اس میں اتنا تضاد ہے کہ آپ خود کنفیوز ہیں کہ عمران خان جب آپ کو اپنا مقابلہ ہی نہیں لگتے، آپ عمران خان کو کچھ سمجھتے ہی نہیں ہیں، عمران خان سے مقابلہ ہی نہیں ہے، پھر یہ جو لفظی گولہ باری ہے یہ کیوں شروع ہو گئی عمران خان صاحب پر؟ یعنی جو آپ کے مقابلے ہیں، جس کو آپ اپنے لیول کا نہیں سمجھتے، اس بندے کو آپ نے اپنے حساب پر سوار کر لیا اور اس پر آپ تنقید کرتے نہیں تھکتے ہیں۔
समझ ही नहीं आ रही। आप कभी खुद गौर करें कि आप लोग क्या कह रहे हैं और क्या कर रहे हैं। अब असल डर इन लोगों को इमरान खान से ही लग रहा है। अब आप समझिए नाज़रीन, ये कहते कुछ और हैं, अंदर इनके कुछ और चलता है। लेकिन कभी कभी कहते हैं ना कि जो अंदर चलता है वो बाहर आ ही जाता है, तो आ जाता है इनके मुंह से बाहर। क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म बनते ही आपको याद होगा खान साहब पहले दिन से क्या कह रहे हैं कि वो किसी करप्शन करने वाले को नहीं छोड़ेंगे, किसी को NRO नहीं देंगे, किसी को नहीं छोड़ेंगे। जिसने कहते हैं कि मुंह पे हाथ फेर के कहते हैं, और वाकई कहते हैं बार बार। अब ये नया पाकिस्तान है, इसमें ऐसा चलन जो आज तक चलता आया वो नहीं चलेगा, क्योंकि बिल्कुल ऐसे नहीं चलेगा, अब ऐसे नहीं चलेगा। मिलते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से इत्तेहादी जमातों के अरकान असम्बली के एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ ज़ोराने का एहतमाम किया गया, जिसमें हुकूमती इत्तेहाद में शामिल जमातों के वफूद ने शिरकत की। पंजाब में तहरीक इंसाफ की हुकूमत की अहम इत्तेहादी जमात मुस्लिम लीग काफ की क़यादत और अरकान इस तकरीब से गैर हाजिर रहे। हैरानी वाली बात, शहर इक़्तिदार में ज़ोराने और इशाई राब्तों के बड़े अहम ज़रिए भी समझे जाते हैं, और ऐसी तकरीबात में बहुत अहम जो सियासी राब्ते हैं या फिर कह लें कि जो फैसले होते हैं वो कर लिए जाते हैं। अच्छा, माजी में भी हमें ऐसी जो तकरीबात हैं इनके बाद बड़े सियासी फैसले और तब्दीलियाँ होती दिखाई दी हैं। अच्छा, मुस्लिम लीग काफ की जानिब से वज़ीर आज़म के ज़ोहराने में शिरकत ना करने से अब कई सवाल खड़े हो गए हैं, और वो होने भी थे। मुस्लिम लीग काफ की क़यादत कई मामलात पर आपको पता है नाज़रीन की हुकूमत पर तनकीद करती चली आई है। अब हाल ही में जो गंदम की इमदादी कीमत के हवाले से मुनसिर इलाही का ट्वीट हो या फिर महंगाई के मामले पे परवेज़ इलाही का बयान, मुस्लिम लीग काफ की जानिब से तहरीक इंसाफ पर तनकीद का ये जो सिलसिला है हम कह सकते हैं कि नया नहीं है, और मुस्लिम लीग काफ पहले भी हुकूमत से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का बारहा इजहार कर चुकी है। अब एक बार फिर तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ में हम कह सकते हैं कि खलीज बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, नज़र आ रही है। इस हवाले से बात करेंगे और अंदर की क्या कहानी है, ये मामला है क्या, ये क्या उलझने हैं, जानने की कोशिश करेंगे। सीनियर सहाफ़ी असद खैरत साहब मेरे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। खैरत साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। अच्छा खैरत साहब, काफ लीग एक बार फिर वज़ीर आज़म के ज़ोहराने में शरीक नहीं होती है, अब नाराज़गी भी चल रही है, लेकिन साथ ही इत्तेहाद भी सलामत है, यानी हुकूमत को डरा भी रहे हैं शिरकत ना करके, और हुकूमत से निकलना भी नहीं है। अभी चक्कर क्या है हमें तो समझ नहीं रहा, आप ज़रा समझाते हैं। देखें, मुस्लिम लीग काफ के जो वजूहात हैं इस ज़ोराने में शामिल ना होने के हवाले से, 3-4 चीज़ें जो सामने आई हैं उस हवाले से मैं उनका अहाता करूंगा, तो नाज़रीन को भी समझ आ गई, आपके सवाल का जवाब आ जाएगा, बजाय हम खुद से अंदाजे लगाएं। ठीक, काफ लीग का एक तो ये है कि उनके ज़ाहिर बात है सरबराह है पार्टी के चौधरी शुजात हुसैन साहब, और फैमिली के भी बड़े हैं, वो अलील हैं, आपको पता है। और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो है, क्योंकि काफ लीग आपको पता है पंजाब के अंदर भी इत्तेहादी है और उसके अलावा जो मरकज़ के अंदर भी इत्तेहादी है, और पंजाब के अंदर अगर काफ लीग अलहदा होती है तो PTI की अलग हुकूमत कायम नहीं रह सकती, उसकी मजबूरी है साथ इत्तेहाद रखना। और ये भी बात रिकॉर्ड पे है कि मुस्लिम लीग नून की जानब से मुतअद्दिद दफ़ा काफ लीग को वजारत आला और सारी जितने भी लोग हैं वजारतें देने के लिए भी वो तैयार थे, लेकिन उन्होंने प्रिंसिपल स्टांस ये लिया कि हमारी एक अपनी ख़ानदानी रवायात है, वज़ादारी है कि हम जो ज़बान देते हैं या जो हम कमिटमेंट करते हैं उससे हम पीछे नहीं हटते। अब मामला ये है कि जो काफ लीग के जो सेक्रेटरी जनरल हैं और वफाकी वजीर भी हैं तारक बशीर चीमा साहब, और दूसरे MNA मोनस इलाही साहब भी हैं। मोनस इलाही साहब ने भी ये ट्वीट किया है कि हमारा जो इत्तेहाद है वो वोट का है, हमारा इमरान खान साहब से खाने के हवाले से कोई मुआहदा नहीं है, उसमें खाना शामिल नहीं है। और साथ उन्होंने उसी में कहा, एक और ट्वीट भी किया, एक तो उन्होंने कहा, और दूसरा संती जो हवाले से बात उन्होंने की कि एक तरफ मैं उनका ट्वीट अगर आप इजाजत दें तो वो पढ़ देता हूं, ताकि एग्जैक्ट हम उनका अपनी मर्जी से। अच्छा, वैसे बड़ी ये अजीब गहरी सी बात है कि जी मुआहदे में हमारा जो है इत्तेहाद वोट की हद तक है, और मुआहदे में खाने पीने वाली कोई बात नहीं, खाना शामिल नहीं है। अच्छा, इससे तो बाकायदा नाराजगी जाहिर होती है। नहीं, लेकिन बात नाराजगी भी जाहिर होती है, इसको कहते हैं खामोश एहतजाज। वो पंजाबी में कहना, अगर कोई बैठा नहीं देखता तो उन्हें खड़े होकर विखाण की जरूरत नहीं है। यानी आपको अगर कंसीडर नहीं इमरान खान साहब कर रहे, देखिए उनका शिकवा क्या है, वो कहते हैं कोई भी मामला होता है उसमें हम दोनों सूबे में भी इत्तेहादी हैं, मरकज में भी इत्तेहादी हैं, हमें ऑन बोर्ड नहीं लिया जाता, हमसे मुशावरत नहीं की जाती। इवन कि अगर गुजरात
गुजरांवाला, सियालकोट या भावल नगर, भावलपुर, जहाँ पे कम से कम उनकी सीटें हैं, नशिस्तें हैं इत्तेहादियों की, तो वहाँ पे अगर ट्रांसफर पोस्टिंग होती है तो जाहिर बात है हर हुकूमत अपनी मर्जी के बंदे लाती है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अब उधर भी अगर बंदे अपनी मर्जी से आप लाएंगे, ऊपर जबरदस्ती ठोंसेंगे, उस हवाले से भी। तो फिर एक और बात करते हैं, एक लाहौर में जो मैं अभी बात कर रहा था मोनसलाई के दूसरे ट्वीट की, वो ये कह रहे हैं कि लाहौर में किसान एहतजाज पंजाब जरी पॉलिसी। अब उस पर उनका सवाल है, क्या किसान गंदम उगाएं या एहतजाज करें? यानी उनका अनाज उगाना काम है, किसानों का काम सड़कों पे कभी नहीं इस तरह आपने देखा है, क्योंकि अभी तो बुवाई का सीजन भी है गंदम का। अब सिंध में वो कहते हैं गंदम की कीमत है 2000 रुपए इमदादी सपोर्ट प्राइस, लेकिन अब वो दूसरा उन्होंने सवाल बड़ा अहम उठाया है, वो कहते हैं कि सिंध 200,000 रुपए जो उसकी इमदादी कीमत मुकर्रर कर सकता है, तो आगे उन्होंने कहा है तो पंजाब क्यों नहीं। अब साथ उन्होंने बड़ी एक अहम बात की, उनका रोटी 25 रुपए मन इंपोर्टेड गंदम से महंगी होगी या अपने किसान की दाद रसी से, यानी अगर आप इंपोर्टेड गंदम मंगाएंगे तो वो 25 रुपए मन पड़ेगी, ठीक है, तो आप अगर किसानों को सिंध वाली कीमत भी देते हैं तो वो 2000 होगी, तो मिडिल मैन पैसा नहीं खाएगा, जो 1400 से उठा के 2800 रुपए और 24 रुपए गंदम कर ली, किसान भी लुट गया और मिडिल मैन कामयाब हो गया और आटा भी महंगा, रोटी भी महंगी, और फायदा भी नहीं, अब वो फायदा भी नहीं उठाया। अगर सस्ती बिजली सस्ती हो सकती है तो किसान के लिए क्यों नहीं। इसमें फिजा एक बड़ी अहम बात है, जी। अब पहली दफा आपने देखा, पहले भी बेचारे वो शोर मचाते हैं कि किसान जो है, कल जिस तरह उन्होंने एहतजाज किया ठोकर न्याज बेग पे जो मोनसलाई ने, अब वहां पे कल जिस तरीके से किसानों के ऊपर जुल्म किया गया, वहां पे फाइनेंस सेक्रेटरी उनका जो है, जिस तरह वाटर कैनन से लाठी चार्ज, आंसू गैस, उनको हिरासत में लिया गया, कुछ लोगों को पहले एक रात गिरफ्तारियों के लिए छापे मारे गए। फाइनेंस सेक्रेटरी जो है मरकजी के जो किसान इत्तेहाद के हैं मलक अशफाक, वो उस जो वहां पे कल जो स्कफल हुआ, जो वहां पे आंसू गैस, लाठी चार्ज या वाटर कैनन से या पता नहीं इस तरह की चीजें आ रही हैं कि जहरीली उसमें थी, कुछ चीज केमिकल था, क्या था, अब वो इंतकाल कर गए हॉस्पिटल में। अब राजा बिशारत साहब कह रहे हैं कि हम उसके ऊपर इंक्वायरी करवा रहे हैं, मरियम साहबा ने भी उस मामले को उठाया है, चौधरी बरादरान भी कह रहे हैं। अब देखिए किसानों जो है वो उनके हवाले से भी चौधरी बात करते हैं, फिर जो भी उनके मामलात हैं सूबे के अंदर या मरकज के अंदर, पहले दिन से वो ये कह रहे हैं कि हमें ना तो कोई ऐसा कोई पार्टी को छोड़ने के लिए तैयार है, ना छोड़ेंगे, क्योंकि हमने कमिटमेंट की है पंजाब में भी मरकज में कि हमने आपको सपोर्ट आखिरी वक्त तक करना है। लेकिन वो कहते हैं गवर्नेंस बेहतर बनाएं। राजा बिशारत साहब की यही बात है, मोनसलाई की भी यही बात है, किसानों को जो पैकेज है उनका जो राइट है उनको दिया जाए। लेकिन आप देखें ना बीएनपी महंगल भी नहीं गई, चौधरी बरादरान पहले भी आपको एक चीज, सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूं, टाइम की कमी में चाह रही हूं, जरा मैं आपसे मैक्सिमम पूछ सकूं कि ये बेसिकली लोगों को समझ नहीं आ रहा है कि इनके तहफ्फुज़ात हैं क्या मुस्लिम लीग काफ के, और जो वादे थे पीटीआई ने, जो हुकूमत ने उनसे किए थे, जो पूरे नहीं, वो वादे मतलब एक्चुअली क्या थे? देखिए वादे नहीं होते, आप एक कॉन्फिडेंस होता है। चौधरी जो बरादरान है, ये चौधरी जो फैमिली है, उनका बेसिक एक ही गिला है, वो गिला ये है कि वो कहते हैं हमारी वफादारी जो है, जो हमने कमिटमेंट की किसी जगह पे कभी हमने बैकआउट किया हो, कोई वोट हो, मतलब जब भी बजट की बात हो। अब देखें ना स्पीकर पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही साहब, वो साथ खड़े हैं जो भी मसला हो, कभी उन्होंने ब्लैकमेलिंग नहीं की, कभी इधर उधर नहीं गए, मरकज के अंदर भी। अब देखें ना एमक्यूएम नाराजगियां करता है, वो अलहदा भी होते हैं फिर वापस भी आते हैं, मैंगल ग्रुप हो गया, बीएनपी हो गया। लेकिन चौधरी बरादरान जब भी हुकूमत पीटीआई के ऊपर क्राइसिस आया, जब ये उस वक्त वो साथ खड़े हुए, जब पंजाब हुकूमत के ऊपर बुजदार साहब के हवाले से बात मूव चली, उस वक्त उनका हम साथ पूरी तरह खड़े हैं। अब वो कहते हैं हम तो साथ बैठे हुए हैं, बस के ऊपर बैठे हुए हैं, अगर धक्का दे के इमरान खान साहब हमें उतारना चाहते हैं तो हम आखिरी वक्त तक उनका साथ देंगे, वफादारी का, अपनी खानदानी पस मंजर का, रवायात का, उनकी पासदारी करेंगे। अब वो उनका गिला ये है कि जब हम मरकज में आपके इत्तेहादी हैं और वहां पे बहुत कम अक्सरियत है, तो फिर बड़ा लम्हा फिक्रिया होगा ना कि अगर चले ऑपोजिशन तो इनके खिलाफ है ही, लेकिन अगर इत्तेहादी भी इनके खिलाफ हो, इनसे नाराज होना हो जाए, नहीं है वो ये बात, वो बार बार ये इस बात पे जो देखे ना, ये लोग वो कहते हैं हमारे तहफ्फुज़ात हैं, वो तहफ्फुज़ात हुकूमत को सुनने चाहिए
اور جس طرح باقی وہ کہتے ہیں ہمارا اپنا ایک اسٹیچر ہے, ہم صوبے کے اندر ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, ہم مرکز کے اندر کر رہے ہیں, تو ہم کو اتنا چھوٹا ہمیں نہ سمجھا جائے. ہم بچوں کی طرح, ہمیں جب عمران خان صاحب وزیر اعظم جب لاہور میں اگر آتے ہیں تو وہ اگر ہمیں لائک نہیں کرتے, چودھری شجاعت صاحب کو ان کو یعنی اجازت کے لیے ان کو آنا چاہیے, پوچھنا چاہیے, وہ ان کا کلیم بنتا ہے کہ جب ہم اتحادی ہیں. چودھری پرویز الہی صاحب کو بہت ساری دفعہ عمران خان صاحب جب لاہور میں آتے ہیں وہ اتحادی ہیں, اسپیکر ہیں. صاحب آپ کی بات سے یہ سمجھ جاتی ہے, یہ کنکلوڈ کیا جا سکتا ہے آپ کی بات سے کہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کے ریزرویشنز ہیں کاف لیگ والوں کے, اور جو حکومت ہے وہ ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں کاف لیگ والے ہمیشہ, لیکن اگر خان صاحب ان کو پسند نہیں کرتے, جو بھی معاملہ ہے یہ ان سے مشاورت نہیں کی جاتی کسی بھی معاملے میں, وہ اس بات کو پسند نہیں کرتے, یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ صرف نمبر گیم کو دیکھتے ہوئے حکومت ان کو ناراض کرنے کا رسک نہیں لے سکتی, لیکن ان کے ساتھ صحیح بھی نہیں چل رہی, ان کے گلے بجا ہیں. یہی مسئلہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں بتا دیں, کاف لیگ والے یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب ہمیں بتا دیں کہ کسی جگہ پہ ان کو ڈچ کیا ہو, یعنی پنجاب کے بجٹ کے حوالے سے بات ہو, ہاؤس کی کاروائی کے حوالے سے بات ہو, آپ کے جو چیف منسٹر ہیں اتنا بڑا معاملہ نہیں, ناراض نہیں, ویسے معاملات خراب ایسے ہونا شروع ہوتے ہیں نا کہ ابھی معاملات تو اسی طرح خراب ہونا شروع ہوتے ہیں نا کہ پہلے آپ کو تحفظات ہوتے ہیں, آپ کی نہیں سنی جا رہی, پھر آپ کا دل کھٹا ہوتا ہے, اس کے بعد آہستہ آہستہ راہیں جدا ہو جاتی ہیں. دیکھیں معاملہ تو شروع ہو گیا نا, ابھی تک تو اس حوالے سے کئی دفعہ آگے آنے والے دنوں میں پرویز الہی صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں, مونس الہی صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں, طارق بشیر چیمہ صاحب بھی کہہ چکے ہیں, اختلافات کے باوجود بھی کہ ہم پی ٹی آئی کو نہیں چھوڑیں گے, ہمارا جو معاہدہ ہے, ہمارا جو ایگریمنٹ ہے, جو ووٹ کا ہے, یہ اتحاد جو ہمارا ہے برقرار رہے گا جب تک یہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے, یہ ہمارا اتحاد ہے. ایون کہ یہاں تک بھی وہ کلیریفائی کریں گے کہ اگلے جو انتخاب ہے اس کے حوالے سے اگر انتخابی اتحاد ہمارا بنتا ہے نہیں بنتا. اب معاملہ یہ کہ اس حکومت کے جتنا بھی ٹینیور ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم ساتھ رہیں گے آگے. اب ظاہری بات ہے یہ کنڈکٹ جس طرح کرتی ہے محبت لگ رہی ہے کہ مطلب وہ ساتھ رہنے کے دعوے کر رہے ہیں. اب یہ عمران خان صاحب کو وہ کہتے ہیں, اس بات پہ ناراضگی ہے نا, وہ کہتے ہیں ہمارا دعویٰ جو ہوتا ہے گلہ کن سے ہوتا ہے, اپنوں سے ہوتا ہے, جب آپ لائلٹی دکھا رہے ہیں. ویسے خیر صاحب اگر حکومت کو بھی تھوڑا سا ڈیفینڈ کرنا چاہوں, ان کو فنڈز نہیں مل رہے کیا, وزارتیں نہیں ہیں ان کے پاس, جو ان کے پاس ہے سب کچھ ہے, لیکن پھر ناراضگی کیا ہے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ, فنڈ کیا ہے, پنجاب اسمبلی کون ہے, فنڈ تو جتنے مل رہے ہیں وہ آپ کو پتہ ہی پنجاب کے اندر لیکن کتنے مل رہے ہیں فنڈ. جب سے یہ عثمان بزدار صاحب آئے ہیں, جو پہلے لاہور کے اندر پنجاب کے اندر جو ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی, جس پیس پہ کام جا رہا تھا, کیا وہ علاقوں میں آپ رورل کی بات کر لیں, آپ اربن کی بات کر رہے ہیں, وہ تو کسی کو بھی فنڈ نہیں مل رہا. فنڈز کا ہے ان کو, یا پھر ان کو یہ مسئلہ ہے کہ ان کو امپورٹنس نہیں دی جاتی, مشاورت دیکھیں نہیں کی جاتی, جب آپ کے اتحادی نہیں ہیں کیا جاتا. ڈاکٹر صاحبہ, جب آپ کے اتحادی ہیں پنجاب کے اندر اور مرکز کے اندر, کیا ان کا یہ حق نہیں بنتا, سیلف ریسپیکٹ کا ایشو بنا ہوا ہے سوال. ہاں جی, سیلف کا بھی ہے, سوال اٹھانا ان کا بنتا نہیں ہے کہ ہمیں جب پنجاب کے کوئی فیصلے کرتے ہیں, چلیں ٹھیک ہے, باقی کانسٹیٹیوشن جب کم از کم ان کی کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے آپ کو فیصلے کرتے ہیں تو اس میں تو ان کا حق بنتا ہے نا کہ ہمیں آن بورڈ لیا جائے. تو خان صاحب کچھ سمجھ نہیں آتی کہ ان کو تو سمجھ نہیں چاہیے کہ وہ دیکھیں چودھری صاحبان جو ہے ایک بندے ہوئے ہیں, ایک اپنے جو اپنی ان کی جو ایک وزاداری ہے, ٹھیک ہے, اب وہ یہ دیکھ رہے ہیں آخری لیول تک کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب چودھری برادران کس وجہ سے ہے. چودھری برادران یہ کہتے ہیں کہ ہماری ایک خاندانی روایت ہے, ہمارا ایک پس منظر ہے, اور اس کے ساتھ آپ دیکھ لیں کہ جو میاں شریف برادران نے جو ان کے ساتھ کیا کہ چودھری جو اپنا پرویز الہی جو چودھری شجاعت کے ساتھ انہوں نے ہمیشہ نون لیگ کی نواز شریف صاحب کی سپورٹ کی, اور یہ تو جلا وطنی کا معاہدہ کر کے سعودی عرب بھاگ گئے تھے, تو چودھری برادران ادھر رہ گئے تھے. ان کو وعدہ بھی کیا, وہ بنتا بھی تھا ان کا کہ ان کو پنجاب کی چیف منسٹری دی جاتی, لیکن آپ کو پتا ہے شہباز شریف صاحب کو نواز شریف صاحب نے اپنے گھر میں رکھی, ان کو نہیں دی, انہوں نے کبھی بھی ڈچ نہیں کیا. اس کے بعد کاف لیگ اور مشرف وہ ساری وہ جو پارٹی بنی, اس میں بھی وہ پورے اپنا کمٹمنٹ کے ساتھ, وہ تو مشرف نے ان کو بے نظیر کے ساتھ جو معاہدہ کیا, اور جو چودھری شجاعت کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی کی گئی, کہ ہمیں ہروایا گیا, مشرف نے اپنے صدارتی بچانے کے لیے ہمارے ساتھ زیادتی کی گئی. اگر آپ ڈیلیوری کی بات کریں تو شہباز شریف کے سے پہلے اگر چودھری پرویز الہی کا دور دیکھیں تو پنجاب کے اندر جس رفتار سے ترقیاتی کام آج تک اس کی مثال نہیں ملتی. یعنی آپ کی بات سے میں کنکلوڈ کروں کہ کافلی کے گلے بجا ہیں, آخری 30 سیکنڈ ہے, کافلی کے گلے بجا ہیں, اور حکومت کو اپنے اندر تبدیلی لانا ہوگی, اپنے بیہیویئر میں اپنے ایٹیٹیوڈ میں تبدیلی لانا ہوگی. بالکل ان کو کنسیڈر کا وہ کہتے ہیں کنسیڈر کیا جائے, کیا جانا چاہیے, ہماری یہ سیکریفائز ہے. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے, آپ کے طریقے پہ جانے. بریک سے واپسی پہ ملاقات ہوتی.
जी नाज़रीन, अमरीकी इंतखाबात में धांधली की बाज़गश सुनाई दे रही। दुनिया में जमहूरियत के सबसे बड़े दावेदार अमरीका में भी हम कह सकते हैं कि देसी रंग गालिब आ गया है। यहाँ हार तस्लीम ना करने पर धांधली की सुनाई देने लगी हैं। यानी अमरीकी सदर और मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ में हम कह सकते हैं कि इस मामले पर काफ़ी मुमासलत दिखाई दे रही है। मौजूदा अमरीकी सदर और रिपब्लिकन के उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने इंतखाबात को फ्रॉड करार देते हुए इसे अमरीकी अवाम से मजाक। याद कीजिए, दूसरी जानिब नवाज शरीफ साहब ने भी इंतखाबात को क्या करार दिया था? फ्रॉड। जी तो नाज़रीन, देखा आपने कि दोनों की राय कितनी मिलती जुलती है इस मामले पर। और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो इंतखाबी नताइज उनके मुकम्मल होने से पहले ही अपनी जीत का ऐलान कर दिया। बिल्कुल इसी तरह नवाज शरीफ साहब ने भी, आपको याद होगा 2013 में क्या किया था कि अपने कारकुनान से खिताब में फतह का ऐलान कर दिया था। जी तो नाज़रीन, देखा आपने। अब नवाज शरीफ की जमात को भी अगली टर्म के लिए अवाम ने मुस्तरद किया और यही कुछ अमरीकी अवाम ने ट्रंप इंतजामिया के साथ हम कह सकते हैं कि दोहराया। नवाज शरीफ को भी पता था कि अवाम की खिदमत में नाकामी पर अवाम उन्हें मुस्तरद कर देगी और यही वजह थी कि वो इलेक्शन से पहले ही धांधली का शोर मचाना शुरू हो गए। बिल्कुल ऐसे ही डोनाल्ड ट्रंप ने भी इंतखाबात से पहले ही धांधली का शोर मचा दिया। तो फिर नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या नवाज शरीफ और डोनाल्ड ट्रंप एक जहनियत और एक जैसी सोच के हामिल हैं कि मीठा हो तो हप हप और कड़वा हो तो थू थू? जब इंतखाबात में कामयाबी मिली तो हम कह सकते हैं कि इन लोगों की ये सोच है कि सब अच्छा था, और जब अपनी करतूतों की बिना पर नाकामी हुई, अवाम ने मुस्तरद कर दिया, ठुकरा दिया, तो धांधली और फ्रॉड का शोर मचा दिया। डोनाल्ड ट्रंप एक लिहाज से हम कह सकते हैं कि बेहतर हैं, क्योंकि वो रियासती इदारों के खिलाफ कोई साजिश नहीं कर रहे और उन्हें अमरीकी अदलिया पर भी मुकम्मल एतमाद है और वो रियासत की सलामती के जिम्मेदारों के खिलाफ नहीं है। दूसरी जानिब नवाज शरीफ रियासती इदारों के खिलाफ ज़हर अफशानी में मसरूफ़ हैं, चाहे वो फ़ौज हो या फिर अदलिया हो। हम नवाज शरीफ के शर से कोई महफूज नहीं। डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान को दीजिए इजाज़त। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल सेम टाइम सेम चैनल। अगर ज़िंदगी ने वफ़ा की, दुआ में याद रखिएगा, अपने अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।